अस्सलामुअलैकुम। 27वीं तरमीम के खिलाफ अब तक की सबसे जो मौसर मज़ामत देखने में आई है वो कराची के नौजवान वकला की है। इसके साथ इस्लामाबाद के जो वकला हैं और बार है इन पर कड़ी तनकीद की जा रही है। इसका क्या मामला है? पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी अभी तक 3 बड़े पावर शो किए गए हैं और ये कितने मौसर है इन पर भी गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और इससे पहले पीटीआई की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जो बीबीसी का एक कॉलम है वो भारी है और उसके सिर्फ मेन जो पॉइंट है वो मैं आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा असनात मलिक की जानिब से जस्टिस अतर मिनुल्लाह के हवाले से गुफ्तगू की गई है और ये गुफ्तगू इसकी कितनी अहमियत है और अगर इसके अंदर सदाकत है तो फिर जो जस्टिस अतर मिनुल्लाह का चेहरा है वो भी अब सबके सामने आ गया है। सबसे पहले हम आपको वकला के हवाले से बता दें कि आज वकला की जानिब से कन्वेंशन किया गया है और ये कन्वेंशन का ऐलान सेक्रेटरी जनरल की जानिब से किया गया था और जो सदर थे और दीगर सीनियर ओहदेदारान थे जिनका ताल्लुक जरदारी ग्रुप से था और हुकूमत की तरफ उनका पलड़ा भारी था, उन्होंने इस कन्वेंशन के नोटिफिकेशन को ना सिर्फ मुअत्तल किया बल्कि जो बाहर का हाल है उसके अंदर भी ताले लगाए और वहाँ की जो लाइट है वो बंद किए और जो वहाँ के दरवाजे थे वो भी बंद कर दिए। लेकिन नौजवान वकला बड़ी तादाद में पहुंचे और उन्होंने बाहर ही कन्वेंशन किया और उसके बाद फिर जब हाल की तरफ जाना चाहा और वहाँ पे जो सिंध हाई कोर्ट की जो सिक्योरिटी थी और उन्होंने रोकने की कोशिश की और फिर जिस तरह नौजवान वकला ने उनकी दुर्गत बनाई और उनकी पैंटी लगाई और इस वक्त सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ फुटेज मुख्तलिफ वीडियो सामने नज़र आ रही हैं जिसके अंदर जो पुलिस है उनकी शर्टें फटी हुई हैं और जिस तरह से वो सड़कों पर भागते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इससे ये लगता है कि जो 27वीं तरमीम के खिलाफ वकला तहरीक में जो असल जान डाली है वो कराची और सिंध के नौजवान वकला हैं। इसके साथ वकला की जानिब से ये आज ऐलान किया गया है कि आज का कन्वेंशन कामयाब है और ये कराची बार एसोसिएशन के सदर हैं आमिर नवाज वड़ाइच, इन्होंने ये ऐलान किया है और इन्होंने ये कहा है कि 24 नवंबर को सिटी कोर्ट में मुकम्मल हड़ताल होगी और इसके अलावा जो कुछ आज हुआ और 27वीं तरमीम के खिलाफ जो तहरीक का आगाज़ किया हुआ है वकला की जानिब से, इसका आइंदा का लाएअमल 13 दिसंबर को दिया जाएगा। इसके साथ लाहौर में भी कुछ रैलियां निकाली गई हैं लेकिन वो उस तरह से मौसर साबित नहीं हुई जिस तरह से ये कराची के जो वकला हैं इनकी जो फुटेज सामने आ रही है और इसके अलावा जो पुलिस की जिस तरह से दुर्गत बनाई गई है वो फुटेज सामने आ रही है। तो इससे ये लगता है कि असल जो जान डाली है 27वीं तरमीम के खिलाफ वकला तहरीक के अंदर वो कराची के नौजवान वकला की जानिब से है। पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी अभी तक 3 ऐलान किए जा चुके हैं। एक तरफ सोशल मीडिया पे उन्होंने कैंपेन चलाई थी और उसके अंदर एक नारा मखसूस लगाया गया था और उसके बाद फिर जुमे वाले दिन उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया गया था और कोई फुटेज कोई वीडियो मंजर आम पे नहीं आई थी और किसी भी मस्जिद के सामने लोग बाहर नहीं निकले थे। लेकिन अब जो ये जुमा गुजरा है इस जुमे को भी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से ये ऐलान किया गया था 27वीं तरमीम के खिलाफ। इस्लामाबाद फैसल मस्जिद के सामने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो मेन लीडरशिप है अल्लामा राजा नासिर अब्बास, महमूद खान अचकज़ई, सलमान अकरम राजा, मुस्तफ़ा नवाज खोकर, वो नज़र आए। इक्का दुक्का लीडरशिप नज़र आई, इक्का दुक्का वर्कर नज़र आए और उनकी जानिब से एक मुख्तसर वाक़ की गई है। और इसके अलावा इस कॉल पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, जब भी इमरान खान की कॉल हो या पीटीआई की कॉल हो, जब भी कोई मामला हो तो खैबर पख्तूनख्वा के जो लोग हैं वो अपनी जिम्मेदारी भी समझते हैं और अपने ऊपर ये फ़र्ज समझते हैं और वो अपने घरों से बाहर निकलते हैं। ये उनकी रवायत रही है। इसके अलावा कुछ मनाजिर कराची से भी नज़र आए, लाहौर से भी नज़र आए और इक्का दुक्का गिरफ्तारियाँ भी नज़र आई है। लेकिन उस तरह से मौसर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी है उस तरह से मौसर ये तहरीक नज़र नहीं आई जिस तरह अब ये कराची के जो वकला हैं नौजवान इनकी ये तहरीक मौसर नज़र आ रही है। इसके साथ इस्लामाबाद के जो वकला हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इस्लामाबाद में जो धमाका हुआ था कचहरी के बाहर उससे इज़हार यकजहती के लिए यहाँ पर आए थे और जो रवैया उनके साथ इख्तियार किया गया था उनको गुफ्तगू भी नहीं करने दी गई थी और उनका शुक्रिया अदा किया गया था और उसके बाद खाना खिलाकर उनको बाहर भेज दिया गया था। तो इस्लामाबाद के जो वकला हैं अभी तक
کسی ایک جگہ پر، کسی ایک مقام پر ایک دو وکلا بھی 27ویں ترامیم کے خلاف نظر نہیں آئے، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ مکمل طور پہ حکومت اور 27ویں ترامیم کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کی ایک بلڈنگ ہے ریڈ زون کے اندر، یہ نئی بلڈنگ تعمیر کی گئی ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ کسی انٹرنیشنل کمپنی کی جانب سے یہ بلڈنگ تعمیر کی گئی ہے، اور کسی انٹرنیشنل کمپنی کی یہ بلڈنگ ہے، کیونکہ اسلام آباد ریڈ زون کے اندر سب سے خوبصورت بلڈنگ ہے، اور اسلام آباد باہر سے اب یہ بلڈنگ واپس لی جا رہی ہے، اور یہ حکومت سے التجا کر رہے ہیں جو سینئر عہدیداران ہیں، صدر ہیں، کہ یہ بلڈنگ باہر سے واپس نہ لی جائے۔ اور اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی شفٹنگ کا معاملہ بھی اس وقت زیر غور ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو بلڈنگ ہے اس کو G10 کی بلڈنگ کے اندر دوبارہ شفٹ کر دیا جائے، اور وہاں پہ جو آئینی عدالت ہے وہ مکمل طور پہ اس کے لیے خالی کر دی جائے۔ کچھ وکلا اس کے حق میں ہے کہ G10 میں شفٹ ہو جائے، کیونکہ ان کو ڈسٹرکٹ کورٹ ATC سے اس ریڈ زون تک جانے تک 10 سے 15 کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑتا ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ G10 کے اندر ہی شفٹ ہو جائے تو اس کے لیے ہمارے لیے آسانی ہوگی، اور کچھ وکلا حضرات یہ چاہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جس جگہ پر ہے اسی جگہ پر قائم اور دائم رہے۔ یہ معاملہ ہے، اور وکلا جو ہیں اس وقت بار کی بلڈنگ کو لے کر اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی بلڈنگ کو لے کر ان چیزوں کے اندر الجھے ہوئے ہیں، اور دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز کی صورتحال ہے اور سپریم کورٹ کے جو 2 ججز سینئر استعفیٰ دے گئے ہیں، اور جو کچھ یہاں پہ صورتحال ہے اس پر مکمل طور پر اسلام آباد بار اور اسلام آباد کے جو وکلا ہیں وہ مکمل طور پر خاموش ہیں، تو ان پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ آج حسنات ملک کی جانب سے یہ کہا گیا ہے جسٹس اطہر من اللہ کے حوالے سے کہ جسٹس اطہر من اللہ نے ایون فیلڈ کیس میں نواز شریف کی سزا معطل کر کے اپیلیں اس وقت تک پینڈنگ رکھی جب تک سپریم کورٹ سے اینٹی نون لیگ ججز، آزاد ججز کا صفایا نہیں کیا گیا۔ یہ حسنات ملک ہیں، سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، ان کی جانب سے یہ بتایا گیا۔ اگر یہ معاملہ ایسے ہی ہے اور اطہر من اللہ کا جس طرح سے چہرہ اور جس طرح سے سوشل میڈیا پر اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور وکلا کی جانب سے ان کا امیج بنایا گیا ہے، اگر اس چیز کے اندر صداقت ہے، ریالٹی ہے، تو پھر یہ اصل چہرہ جسٹس اطہر من اللہ کا بھی سامنے آ گیا ہے، اور جو کچھ انہوں نے استعفیٰ دیا ہے اور اب مزید اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم پر سے آج ایک پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور یہ پریس کانفرنس ہے IMF کی ایک رپورٹ ہے۔ ویسے کسی جمہوری ملک کے اندر جہاں پہ حقیقی جمہوریت ہو، اگر اس طرح کی رپورٹ، اس طرح کی چیزیں منظر عام پر آ جاتی ہیں تو وہ حکومت گھر چلی جاتی ہیں، اور جو اقتدار ہے وہ اپوزیشن کے یا الیکشن کی طرف چلا جاتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر نہ ہی حقیقی جمہوریت ہے، نہ ہی حقیقی ڈکٹیٹرشپ ہے، اور یہاں پہ نہ ہی کوئی نارمل احتجاج ہوتے ہیں، اور نہ ہی یہاں پہ کوئی نارمل چیزیں ایکسیپٹ کی جاتی ہے، جس طرح سے پچھلے چند دنوں کے اندر، چند مہینوں کے اندر یا چند سالوں کے اندر جو صورتحال دیکھنے میں نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ مزمل اسلم کی جانب سے ایک ادھوری پریس کانفرنس کی گئی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نے کچھ رپورٹ پڑھی ہے اور میں اس پر پریس کانفرنس کر رہا ہوں۔ لیکن ان دونوں پریس کانفرنس پر ایک کالم ہے BBC کا، وہ بھاری ہے، اور یہ صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، وسعت اللہ خان، یہ لکھتے ہیں کہ IMF وغیرہ بھی ہمارا کیا بگاڑ سکتے ہیں، یہ ٹائٹل ہے۔ اور اس کے اندر جو مین چیز ہے وہ لکھتے ہیں کہ ہماری سرکار کسی کی سنے نہ سنے، IMF کی سننا ہی پڑتی ہے۔ IMF وہ ظالم سسر ہے جو نہ صرف گھر کے خرچ اور آمدن پر نگاہ رکھتا ہے بلکہ بچوں کے جیب خرچ کا بھی حساب رکھتا ہے۔ یہ BBC کا کالم ہے وسعت اللہ خان صاحب کا، یہ آپ کو ہر ایک کو پڑھنا چاہیے، اور جو کچھ تحریک تحفظ آئین پاکستان اور PTI کی جانب سے اس رپورٹ پر بیانیہ بنانا چاہیے تھا اور واویلا کرنا چاہیے تھا، ان تمام دونوں پریس کانفرنس پر اور جو کچھ اپوزیشن کی جانب سے ابھی تک اس پر بیانات ہیں، ان تمام بیانات پر یہ وسعت اللہ خان صاحب کا جو کالم ہے وہ بھاری ہے۔ یہ ناظرین وہ اپڈیٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی، مزید اپڈیٹ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنے میزبان عامر نواز کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔